أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي तो मेरी प्यारी प्यारी बहनों आई वेलकम यू आपका खुश आमदीद इस सेशन में और बहुत खुशी हो रही है मुझे आप सब लोगों को देख के अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपका यहाँ पर आना और ये सब सुनना जो है हम सब के हक में बहुत ही बेहतरीन और खूबसूरत फरमाए आमीन। चलिए आज जो है इस सेशन का आगाज जो है एक सवाल से करते हैं कि हम में से कौन है जिसे कभी किसी ने दुख ना दिया हो, किसी का दिल कभी ना टूटा हो, किसी ने कभी किसी के सख्त अल्फाज, बेवफाई, नाइंसाफी या बदसलूकी का सामना ना किया हो। शायद हम सबके दिल में कोई ना कोई ऐसा जख्म मौजूद है जो आज भी ताजा महसूस होता है ना। बाज औकात बरसों गुजर जाते हैं लेकिन किसी का एक जुमला, एक रवैया, एक तकलीफ हम भुला नहीं पाते और हम उसको अपने अंदर रख के जो शुरू में एक में भी छोटा सा जख्म होता है उसको पाल पाल के हम नासूर बना लेते हैं और हम सिर्फ यही समझते हैं कि बदला लेना ताकत की अलामत है और माफ कर देना कमजोरी है। लेकिन माय डियर सिस्टर्स, इस्लाम हमें इस बिल्कुल बरक्स सबक देता है और यही हम आज एक ऐसी अजीम सिफ्त के बारे में गुफ्तगू करेंगे जो अल्लाह ताला की सिफात में से भी है और अंबिया अलैहिस्सलाम के आला इखलाक से भी है और मोमिन की सबसे खूबसूरत सिफात में से भी है और वो सिफ्त है अल अफू, यानी माफ करना, दरगुजर करना। लेकिन इससे पहले कि हम अपने प्यारे नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माफ़ी और दरगुजर के वाक़यात सुने, आइए एक लम्हा के लिए अपने आप को देखते हैं। हम में से कौन है जो गुनाहों से पाक है? कोई भी नहीं, राइट। हम हर रोज कितनी ही गलतियां करते हैं, कितनी नाफरमानियां करते हैं, कितनी कोताहियां करते हैं, कितनी अल्लाह की मासियतें करते हैं, कितने गुनाह करते हैं। कुछ गुनाह तो हमें याद रहते हैं और कितने ही ऐसे गुनाह हैं जो हम भूल जाते हैं, है ना। ऐसे ही है ना। इसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें फौरन सजा नहीं देता, वो हमारी पर्दा पोशी फरमाता है, वो हमें मोहलत देता है, वो तौबा का दरवाजा बंद नहीं करता, वो मुसलसल अपनी नेमतों की बारिश फरमाता रहता है। तो चलें सोचते हैं, अगर अल्लाह ताला हमारे साथ वही मामला करे जो हम लोगों के साथ करते हैं, अगर हर गलती पर फौरन पकड़ हो जाए, तो क्या हम में से कोई भी बच सकेगा? नहीं, कभी भी नहीं, हरगिज नहीं। इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने खूबसूरत नामों में से अपना नाम अल अफूफ रखा है, यानी वो जात जो सिर्फ माफ ही नहीं करती बल्कि गुनाहों के आसार तक मिटा देती है। अगर हम चाहते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमें माफ फरमा दे, तो हमें भी इसकी मखलूक को माफ करना सीखना होगा माय डियर सिस्टर, और मुझे भी और आपको भी, हम सबको। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वल वलयाफू वलयस्फहू अला तुहिब्बून अन यगफिरल्लाहु लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। नहीं चाहते कि माफ कर दें, नहीं, इन्हें चाहिए कि माफ कर दें और दरगुजर करें। क्या तुम ये पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे
اور اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اب ذرا غور کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے صرف حکم نہیں دیا کہ معاف کر دو، بلکہ ہمارے دل سے ایک سوال بھی تو کیا ہے، کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اور ہر مومن کا دل فوراً پکار اٹھتا ہے، کیوں نہیں، کیوں نہیں ہے اللہ، ہمیں تو تیری معافی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ہمیں اس معافی کا راستہ بھی بتا دیتے ہیں، کیا؟ لوگوں کو معاف کرو، اللہ تمہیں معاف کر دے گا۔ کتنی آسان بات ہے، لیکن وہ ہے حقیقت میں یہ مشکل ہے، رائٹ؟ تو مائی ڈیئر سسٹرز، جب ہم معافی کا لفظ سنتے ہیں تو عموماً کسی چھوٹی سی غلطی کا تصور آتا ہے نا، بڑی بھی ہوتی ہیں بٹ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ہم آپس میں اسپیشلی فرینڈ سسٹر کبھی ایسے ایویں ہی ناراض ہو جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں سے برا مان جاتے ہیں۔ کسی نے اگر کچھ کہہ دیا تو ہم فوراً جو ہے وہ اپنی ایگو میں چلے جاتے ہیں، لیکن اگر کوئی ہماری بے عزتی کرے، ہم کو جھٹلائے، ہم پہ ظلم کرے، ہم کو گھر سے نکال دے، اور جو ہے ہمارے اپنے عزیزوں کو شہید کر دے، اور ہمیں بھی قتل کرنے کی کوشش کرے، دھمکی دے، تب کیا معاف کرنا آسان ہوگا؟ بتائیے، آسان ہوگا ہمارے لیے؟ ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں کو دلوں میں پال کے بیٹھ جاتے ہیں، تو بہت بڑی چیز ہے۔ اگر ہمیں یہ ناممکن لگتا ہے نا، تو آج ہم اسی ہستی کی زندگی کا مطالعہ کریں گے جس نے دنیا کو معافی کا حقیقی مطلب سکھایا۔ کون ہے وہ؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دی گئیں، جھوٹا کہا گیا، جادوگر کہا گیا، مجنون کہا گیا، اور طائف کا واقعہ تو آپ کو یاد ہوگا، طائف میں پتھر مارے گئے، یہاں تک کہ آپ کے مبارک قدم خون سے بھر گئے، آپ کے صحابہ پر ظلم کیا گیا، آپ کو اپنی محبوب شہر مکہ چھوڑنا پڑا، آپ کے قتل کی سازشیں کی گئیں، لیکن ان تمام تکلیفوں کے باوجود تاریخ نے کسی انسان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ معاف کرنے والا نہیں دیکھا۔ لیکن ان تمام تکلیفوں کے باوجود تاریخ نے کسی انسان کو، میں ریپیٹ کرتی ہوں تاکہ ہمارے ذہن میں رہے، ان سب تکلیفوں کے باوجود تاریخ یعنی ہسٹری میں کسی انسان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ معاف کرنے والا نہیں دیکھا۔ اور آپ نے اس لیے معاف نہیں کیا کہ آپ کمزور تھے، بلکہ آپ نے اس وقت معاف کیا جب آپ بدلہ لینے پر پوری طرح قادر رکھتے تھے، پوری قدرت رکھتے تھے، اور یہی اصل عظمت ہے نا؟ کمزور انسان تو بے بسی میں معاف کرتا ہے، لیکن طاقتور انسان اللہ کی رضا کے لیے معاف کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اور اے نبی، ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ آج انشاءاللہ ہم سیرت نبوی کے چند ایسے واقعات سنیں گے جو صرف ہماری معلومات میں اضافہ ہی نہیں کریں گے، بلکہ انشاءاللہ ہمارے دلوں کو بھی بدل دیں گے۔ تو ہم آج دیکھیں گے کہ طائف والوں کو آپ نے کیسے معاف کیا۔ فتح مکہ کے دن آپ اپنے بدترین دشمنوں کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ جس اعرابی نے آپ کی چادر زور سے کھینچی، اس کے ساتھ آپ نے کیا معاملہ کیا۔ جن لوگوں نے ہر ممکن تکلیف پہنچائی، ان کے لیے آپ کا کیسا دل تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج اس کی یہ مجلس صرف معلومات کا ذریعہ نہ بنے، بلکہ ہمارے دلوں میں اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، ان کی سنت پر عمل کرنے کا جذبہ اور معاف کرنے کی صفت پیدا کر دے۔ آمین، اللہم اجعلنا من اہل العفو، آمین یا رب العالمین۔ تو مائی ڈیئر سسٹر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معافی کے واقعات سننے اور پھر ان سے سبق حاصل کرنے سے پہلے ایک سوال یہ ہے کہ آخر العفو کا اصل مطلب کیا ہے؟
क्या ये सिर्फ जुबान से मैंने माफ किया कह देना आफू है, या इस्लाम में इसका मफहूम इससे कहीं ज्यादा गहरा और वसी है? चलिए पहले कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम इसका मतलब समझते हैं। तो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में माफी और दरगुजर को हम आज देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम अफू का लुगत में मायने देखते हैं। इसके जो असल मायने बहुत ज्यादा है, लेकिन हम सिर्फ दो पे गौर करेंगे। एक है मिटाना और एक है महव करना। तो आम जो उसका मतलब है, मफहूम है कि किसी का कसूर, खता या जाति को माफ करना और इस पर बदला लेने की कुदरत रखने के बावजूद सजा तर्क कर देना, उसको सजा न देना। आपके पास ताकत है कि आप बदला लें, उसी की चीज उसी को लौटा दें या उससे ज्यादा करें, और शरीयत में भी अगर आपको उसकी इजाजत है तो आप वो कर सकते हैं। लेकिन मजहबी तना अगर उसको में देखा जाए कि तो इस्लामी तालीमात के लिहाज में अफू का मतलब ये है कि इस गुनाह को अल्लाह ताला की तरफ से रिकॉर्ड से बिल्कुल मिटा दिया जाए, ताकि बरोज कयामत इस पे कोई शर्मिंदगी ना हो। ऐसा गुनाह अल्लाह सुब्हानहू तआला से जब हम अफू मांगते हैं ना, याद है हम रमजान में बहुत प्यारी दुआ मांगते हैं, तो उसमें हम क्या मांगते हैं? अफू नहीं मांगते, माफ कर दें। तौबा इज डिफरेंट। अफू का मतलब है ना सिर्फ माफ करना, बल्कि वो गुनाह ऐसे हो जाए कि जैसे था ही नहीं, वहां पर कोई असर ही ना रहे उसका बाकी। और हमने अक्सर देखा होगा, अगर हम अपने मुल्कों की बात करें, तो अदालत या सरबराह मुमलिकत की जानिब से जब किसी मुजरिम की को सजा दी जाती है, जैसे फांसी की या कुछ, तो आपने सुना होगा कि वो सदर से अपील करता है। तो सदर के ऊपर ये फिर ये होता है मामला कि वो उसको कबूल करे या ना करे। तो ये जो है, ये बस जनरली आई जस्ट वांटेड टू टेल यू कि अफू का मतलब क्या है। अब बात ये आती है कि हम माफ क्यों करें? क्यों करें माफ जब उसने हमारे साथ में इतनी ज्यादतियां की हैं? तो उस सिलसिले में हम सबसे पहले देखते हैं कि कुरान में माफी का क्या हुक्म है, अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या चाहते हैं हमसे, वो इसके बारे में क्या हुक्म सादर फरमाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, खुदिल अफवा वअमुर बिल उर्फी व आरिद अनिल जाहिलीन। माफ करना इख्तियार करो, नेकी का हुक्म दो और जाहिलों से किनारा कश रहो। बहुत से जाहिल हमको कहते हैं, वो नहीं, कोई जरूरत नहीं, उसने मेरे साथ ये किया, तुम्हारी लाइफ का ऐसा हो गया, वैसा हो गया। अगर आप किसी से मशवरा करें तो उन लोगों की बात हमें ज्यादा अच्छी लगती है, किसी को नहीं भी लगती, सब एक जैसे नहीं है। बट यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, क्या कहते हैं? माफ करना इख्तियार करो। इख्तियार करना क्या होता है? कंटिन्यूस उसको अपने अंदर डाल लो, नेकी का हुक्म दो, जाहलों से किनारा कश रहो। इसी तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल याफू वल यस्फहू अला तुहिब्बून अन यगफिरल्लाहु लकुम। वही बात जो हमने पहले सुनी, इन्हें चाहिए कि माफ कर दें और दरगुजर करें। क्या तुम पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे? ये एक बहुत कहते हैं ना, दूर अंदेशी का मामला है। अगर हम देखें अफू का मतलब क्या है, तो एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं बस इसका तर्जुमा पढ़ती हूँ। आप फरमा दीजिए कि अगर तुम्हारे बाप और तुम्हारे बेटे और तुम्हारे भाई और तुम्हारी बीवियां और तुम्हारे कुंबे कबीले और तुम्हारे कमाए हुए माल और वो तिजारत जिसकी कमी से तुम डरते हो और वो हवेलियां जिन्हें तुम पसंद करते हो, अगर ये तुम्हें अल्लाह से और इसके रसूल से और इसकी राह के जिहाद से भी ज्यादा अजीज हैं, तो अल्लाह के हुक्म से अजाब के आने का इंतजार करो। अल्लाह ताला फासिकों को हिदायत नहीं देता। तो इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि ये जो चीजें हैं ना, ये सब जिहाद का मतलब ये नहीं कि आप जंग करने निकलो, यानी इन सब चीजों में जिहाद। इन चीजों की वजह से हमें, अगर हमें कोई तकलीफ आ, क्योंकि हमें हमारा टॉपिक अफू है, तो अगर हमें तकलीफ किसी ने पहुंचाई है इन मामलात में, तो क्या करना है? जिहाद का क्या मतलब है? लड़े खुद से नहीं। आप अब हम
اپنی طرف سے ایکسکیوزز دیں کیوں کیا اس نے، وہ ہم آگے جا کے اس پہ بھی ڈسکس کریں گے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ تمہیں زیادہ عزیز ہے ان سب چیزوں سے. تو اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں جگہ جگہ پہ جو ہے وہ سمجھاتے ہیں اور عفو کا جو ہے وہ حکم دیتے ہیں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم حدیث دیکھتے ہیں کہ صحیح مسلم میں ایک موقع پر اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کافروں کے لیے بد دعا کیجیے. یعنی ان کے اصحاب میں سے کہا کہ آپ کافروں کے لیے بد دعا کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں لعنت کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا بلکہ رحمت بنا کے بھیجا گیا ہوں. اور ایک حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں تو صرف رحمت اور ہدایت ہوں. اور اسی پیارے انسان کو جو دنیا کا سب سے پیارا انسان ہے ہم اس کی اتباع کرنے جا رہے ہیں. رہی یہ بات کہ کفار کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کیسے تھے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ ابن جریر میں سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما سے اسی آیت کی تفسیر میں مروی ہے کہ مومنوں کے لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا اور آخرت میں رحمت تھے، اور غیر مومنوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں رحمت تھے کہ وہ زمین میں دھنسائے جانے سے، آسمان سے پتھر برسائے جانے سے بچ گئے، جیسے کہ اگلی امتوں کے منکروں پر عذاب آیا. جیسے ہمیں پتہ ہے عاد، سمود، قوم لوط، تو یہ سب کیا تھے؟ یہ منکر ہی تھے نا، کافر تھے. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ قرآن اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے. لیکن ہم کیوں کریں اتباع؟ ضروری ہے کیا؟ گناہ ہے اگر ہم نہ کریں گے تو وہیں پر بات آتی ہے کہ وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، کیونکہ وہ خود ایک بہت ہی رحیم انسان تھے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیا. سبحان اللہ. اور آج وہی بات آتی ہے کہ ہم لوگ معمولی باتوں پر رشتے ختم کر دیتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم، تکلیف اور اذیت کے باوجود معاف کر دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور تعظیم کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے. تو جب ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں تو یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی جان، اہل و عیال، والدین اور تمام دنیا سے بڑھ کر نہ محبت کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کرنا اور آپ کی تعظیم کرنا عین عبادت ہے، کیونکہ خود اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے، جبکہ عبادت دل، زبان اور تمام اعضاء سے ادا کی جاتی ہے. تو اعمال اخلاص میں لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع محمد رسول اللہ محبت کا تقاضا ہے. کیونکہ محمد رسول اللہ کا معنی ہی یہی ہے کہ آپ ایک سچے نبی ہیں، رائٹ؟ لہٰذا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے، ان کے جو کام تھے، ان کے جو حکم ہیں، ان کی اطاعت جو ہے وہ ہمیں بہت سے بدعتوں سے بچاتی ہے، بہت سے ایسے کاموں سے بچاتی ہے جو ہم جانتے ہی نہیں کہ یہ گناہ ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی تصدیق ہم پر لازم ہے. اور یہی کمال محبت ہے. اگر ہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے تو کیا ہوگا؟ خلی ولی بس کہہ دیں گے او آئی لو مائی پروفیٹ، او آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے تو ان سے بہت پیار ہے، وہ ہمارے نبی ہیں. لیکن پیار کیسا ہوتا ہے؟ ایسے بس منہ سے تھوڑی ہوتا ہے، اتباع کرنی ہوتی ہے نا، ماننا ہوتا ہے شخص کی بات. تو حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میرے ساتھ اپنی اولاد، والدین اور تمام لوگوں سے بڑھ کر محبت نہ کرے. اسی طرح سے ایک اور ہے حدیث، اس میں حضرت عبداللہ بن حشام روایت کرتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर का हाथ पकड़ा हुआ था। बस हजरत उमर ने कहा, या रसूल अल्लाह, मुझे आप अपनी जान के अलावा हर चीज से ज्यादा महबूब हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक मैं तेरी जान से भी ज्यादा महबूब ना हो जाऊं, ईमान मुकम्मल ना होगा। हजरत उमर ने फरमाया, बस अल्लाह की कसम, अब आप मुझे अपनी जान से भी ज्यादा महबूब हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उमर, अब तुम कामिल मोमिन हो। इसमें क्या चीज आती है सब में? इतबा नंबर वन, है ना? तो आदमी के अंदर तीन चीजें मौजूद हैं, गोया कि इसने ईमान की लज्जत को, जो है वो मिठास को पा लिया, जिनमें से एक ये है कि इसको अल्लाह और इसका रसूल सबसे ज्यादा महबूब हो। ये सब हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाले जो हैं वो आपके सहाबा थे, क्योंकि उन्होंने आपको देखा था और इनकी सोहबत इख्तियार की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा कराम से मोहब्बत का एक अजीब ही मुनफरद अंदाज और अजीब सी कैफियत होती थी। हजरत अली से पूछा गया रजी अल्लाह अन्हु कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपकी मोहब्बत की क्या कैफियत थी? तो आपने फरमाया, अल्लाह की कसम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपनी औलादों, वालिदैन, माल और दौलत और सख्त प्यास की हालत में ठंडे पानी से भी ज्यादा महबूब थे। सो हम अपने अपने दिल में सोचें कि हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने प्यारे हैं, हम उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं। क्या ऐसी ही मोहब्बत जो है, जो डिमांड करती है हमसे कि हम उनकी इत्तबा करें, अपने नबी की जो भी उनकी सुन्नतें हैं उनको खुश असलूबी से अपनाएं। और क्योंकि आज हमारा टॉपिक ही माफ करना है, दरगुजर करना है, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माफी कैसी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अगेन हमें हमेशा ये बात नहीं भूलनी चाहिए, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो उनकी जो मामलात थे अफूव के, चले हम सबसे पहले वो देखते हैं। नंबर वन जो वाकया है वो ताइफ का वाकया था। ताइफ का वाकया जो था ये तकरीबन नबूवत के 10वें साल में मक्का वालों ने जो था वो हर तरह से मुखालफत की, बहुत तंग किया हमारे प्यारे नबी को। और जो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो ताइफ की तरफ इस्लाम की दावत लेकर चल पड़े, वहां तशरीफ ले गए, इस उम्मीद के साथ कि शायद वहां के लोग इनका अल्लाह का जो पैगाम है वो कबूल कर लें। लेकिन जब वो ताइफ पहुंचे और उनके सरदारों से बात की, तो सरदारों ने ना सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को ठुकरा दिया, बल्कि आपका मजाक उड़ाया, आपको बुरा भला कहा, और शहर के जो बच्चे थे और गुलाम थे उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया। आप आगे आगे दौड़ते जाते थे और पीछे पीछे ये सारे लोग जो थे वो आपको पत्थर मारते जाते थे, और वो आप पर मुसलसल पत्थर बरसाते रहे, यहाँ तक कि आपके मुबारक कदम खून से भर गए, आपकी जूतियां खून से भर गईं, उनमें खून जम गया, क्योंकि जाहिर है गर्मी है। आप एक बाग में पनाह लेने पर मजबूर हुए, और जहां आपने नहायत दर्द भरी दुआ की, बहुत ही प्यारी दुआ है, ए अल्लाह, मैं अपनी कमजोरी, बेबसी और लोगों की निगाह में अपनी बेकदरी की शिकायत सिर्फ तेरे सामने करता हूँ। एक पार्ट है उस दुआ का, लंबी दुआ है। देखें इस वक्त भी जो था उन्होंने कितनी प्यारी दुआ की अल्लाह से, कितने प्यारे अंदाज में मांगा। इस वक्त हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और इनके साथ पहाड़ों के फरिश्ते भी थे। उन्होंने अर्ज किया, अगर आप हुक्म दें तो मैं इन दोनों पहाड़ों को मिलाकर बीच में ताइफ वालों को कुचल दूं। हम होते तो क्या करते? हाँ, कर दो, ऐसा कुचलो नामो निशान ना रहे, राइट? लेकिन ये वो लम्हा था कि अगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो पूरी कौम तबाह हो जाती, लेकिन क्योंकि वो रहमतुल लिल आलमीन थे,
आपने फरमाया नहीं, बल्कि मुझे उम्मीद है कि अल्लाह इनके नस्लों में ऐसे लोग पैदा फरमाएगा जो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करेंगे। सुभान अल्लाह। इतनी खूबसूरत माफी है ये। और किस कदर जुल्म सहा उन्होंने, उसके बावजूद जो था उन्होंने कितने प्यारे अंदाज में शिकायत की अल्लाह से, और कितने प्यारे अंदाज से उन्होंने सोचा कि शायद इनकी नस्लों में कोई मुसलमान आ जाए। दूसरा वाकया जो है वो फतह मक्का का वाकया है, जहाँ पे उन्होंने सबको माफ कर दिया था। अच्छा, ये वाकयात हमने पढ़े हुए हैं, लेकिन जब हम इनको दोहराते हैं ना, तो हमारे दिल में जो है एक ऐसी कैफियत पैदा होती है कि हमें ये एहसास होता है कि हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना प्यारा इंसान, और हम कैसे कदम कदम पे उसको इग्नोर करते हैं, उनकी सुन्नत को इग्नोर करते हैं। तो ये जो वाकयात हैं, ये हदीत हैं, ये हमारे अंदर जो है ना वो एक जज्बा पैदा करती हैं। सबसे पहले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज्यादा प्यार होता है, उनसे होता है, और फिर उनकी इत्तबा करने को दिल चाहता है। इसीलिए ये जो वाकयात हैं मैं यहाँ पर दोहरा रही हूँ। तो दूसरा वाकया जो है वो फतह मक्का जो है, उस पे हमने काफी डिटेल में कुछ लोगों ने पढ़ा होगा, कुछ लोगों ने कम में, लेकिन हम सब जानते हैं कि वहां उसमें क्या हुआ। तो क्या हुआ था कि सालों तक कुफार ने क्या किया, मुसलमानों को सताया, जंगें की, कत्ल किए, घर बार छुड़वाए। फिर वो दिन आया जब मक्का फतह हो गया, है ना। और 20 साल तक ये सब होता रहा। और कुरैश वालों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर किस्म की तकलीफ दी, आपको झुटलाया, गालियां दी, सहाबा को कितनी अजियतें दी, आपको अपना महबूब शहर छोड़ने पर मजबूर किया, माइग्रेट किया था ना उन्होंने मक्का से मदीना, कत्ल की साजिशें भी की, जंगें लड़ी। फिर वो दिन आया जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 10,000 सहाबा के साथ फातिह की हैसियत से मक्का में दाखिल हुए। सुभान अल्लाह। आज दुश्मन जो था वो बेबस था, इन्हें यकीन था कि आज इनसे बदला लिया जाएगा। यानी वो कहते थे आज तो गए, आज तो हम गए, आज तो हम अपनी जानों से गए, अपने माल से गए, अपने घरों से गए, बाल बच्चों से गए। लेकिन आपने क्या फरमाया, तुम्हारा क्या ख्याल है मैं आज तुम्हारे साथ क्या सलूक करूंगा। उन्होंने जवाब दिया, आप करीम भाई हैं और करीम भाई के बेटे हैं। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज तुम पे कोई मलामत नहीं, जाओ तुम सब आजाद हो। सुभान अल्लाह। इससे हमें क्या सबक मिलता है कि असल माफी वही है जब इंसान बदला लेने पर पूरी तरह कुदरत रखता हो और वो उसे माफ कर दे। बट बिलीव मी, यही सबसे ज्यादा मुश्किल माफी भी है। हम सब ने एक्सपीरियंस किया हो, अल्लाह करे कि हमारा दिल इतना बड़ा हो कि हम इस किस्म की माफी दे सकें। तो ये जो माफी है ना, ये इस किस्म की माफी जो हमने पहले की कि छोटी मोटी चीजों में ही हम ईगो लेके बैठ जाते हैं, तो ये तो बहुत बड़ी माफी थी कि जहाँ बहुत कुछ हो चुका था इनकी जिंदगियों में। तो अगला जो है वाकया वो है कि एक बद्दू था, देहाती था। उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर आपकी चादर को इतनी जोर से खींचा कि इसका निशान जो था वो आपकी गर्दन मुबारक पर पड़ गया। फिर इसने बहुत ही सख्त लहजे में कहा, अल्लाह के माल में से मुझे भी दो। बदूज आर लाइक दैट। उनको कोई तालीम नहीं होती, वो शहरों में भी नहीं रहते, डेजर्ट में रहते हैं, तो उनको एक अपना एक अलग अंदाज होता है। तो सहाबा कराम जो थे वो बहुत गुस्से में आ गए, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए और सहाबा से फरमाया, इसे अतिया दे दो, यानी दे दो वो जो इसको चाहिए। तो जहां हमें गुस्सा आना चाहिए वहां हम मुस्कुरा भी तो सकते हैं। वी कैन टेक इट एज हाउ दैट पर्सन इज। वो जो जिससे हम डील कर रहे हैं, वो कहा ना अल्लाह सुब्हानहू तआला के जाहलों से, वो एक एक किस्म के जाहल ये भी लोग होते हैं जिनको नहीं पता होता बात कैसे करनी है, जिनको नहीं पता होता अपना केस कैसे सामने रखना है, तो हमें बुरा लग जाता है। लेकिन क्या
हम उनकी तरफ से सोच सकते हैं ना, हम समझ सकते हैं उनके हालात। तो वो सामने रखकर, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया कि जैसे जिस जगह हम गुस्सा करते हैं, वहां रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? मुस्कुरा के जवाब दिया। तो जब हम मुस्कुरा देते हैं ना, तो तब भी बहुत फर्क पड़ता है। जो टेंशन होती है ना थोड़ी, मेरे ख्याल है 50% तो वैसे ही कम हो जाती है। चौथा वाकया जो है वो है जहर देने वाली औरत। खैबर के बाद एक यहूदी औरत ने जो था वो भुनी हुई बकरी में ना जहर मिलाकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश की। वाकयात लंबे हैं, तफसील में है, लेकिन मैं बस एक थोड़ी थोड़ी चीज आपको इसमें से बताऊंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लुक्मा चखा, बस एक लुक्मा, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको इत्तला दे दी कि इसमें क्या है? जहर है। चुनाचे आपने मजीद ना खाया। और उनके साथ जो थे वो हजरत बशर बिन बरा थे। उन्होंने वो गोश्त खा लिया और बाद में इस जहर के असर से वफात पा गए। आप सोचें कितना बड़ा जो है वो, कितना ज्यादा और किस कदर तेज जहर मिलाया गया था। और लेटर ऑन हमने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब सकरातुल मौत थी, आखिरी मौत से पहले जो भी पीरियड था, उसमें जो थे वो उसके असरात जो थे, जो उन्होंने एक लुक्मा खाया था, उसकी वजह से भी बहुत उनको जो था वो तकलीफ थी। तो जब औरत को लाया गया, क्योंकि समझ गए सब लोग कि भाई इसी का काम है, तो औरत को लाया गया तो इसने इतराफ कर लिया कि इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की कोशिश की, हाँ जहर दिया मैंने आपको। लेकिन इसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदा में से माफ कर दिया। तो जिसने जान लेने की कोशिश की, इसके साथ भी आपने रहमत का मामला फरमाया। फिर एक और वाकया है, वो भी हमने मुझे याद है कि ये वाकया हमने मेरे ख्याल है आई वाज इन 5th स्टैंडर्ड तब पढ़ा था कि एक सफर के दौरान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे आराम फरमा रहे थे। तो एक मुशरिक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार उठा ली, क्योंकि आप सो रहे थे, आप बेखबर थे, और तलवार आपके साथ ही पड़ी थी। तो उसने वो तलवार उठाई और कहा, अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे इत्मीनान से कहा, अल्लाह। ये सुनकर इस शख्स के हाथ से तलवार गिर गई। वो इतनी जो था ना, उन्होंने इस तरीके से कहा, इतने शानदार तरीके से और इतने रोब से कहा अल्लाह, के वो घबरा गया और फिर वो थर थर कांपने लगा और फिर उसने माफी मांगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे माफ कर दिया और उसे आजाद छोड़ दिया। तो जिसने कत्ल का इरादा किया, इसे भी माफ कर दिया। सोचें, सोचें जरा कि क्या जर्फ, क्या नबी है हमारा। फिर उसके अलावा एक और वाकया है कि अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिकों का सरदार है, उसने जिंदगी भर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया, अजियतें पहुंचाई, जुबान से, हाथ से प्रोपेगेंडेस किए, मुसलमानों के दरमियान इख्तलाफ पैदा किए। तो हजरत आयशा पे जो था वाकया इफ्क जो हुआ था, उन पे भी इल्जाम और बहतान लगाने में भी इसका बड़ा किरदार था। इसके बावजूद जब वो फौत हुआ, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुबारक कुर्ता इसके कफन के लिए दे दिया, क्योंकि हजरत अब्दुल्ला इनके पास आए और उनसे उनका जो बेटा था वो मुसलमान हो गए थे, तो उन्होंने आपसे मांगा कि शायद इसकी वजह से उसकी मगफिरत हो जाए। तो उन्होंने अपनी कमीज उतार के दे दी, सुभान अल्लाह। और इसके लिए दुआ करने का इरादा फरमा ही रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस बारे में हुक्म नाजिल फरमा दिया। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मुमकिन हद तक रहमत और नरमी का मामला फरमाते थे। फिर हम सबको पता है कि जो हिंद बिनते उतबा थी, उसको भी माफ कर दिया। ग़ज़वा उहद में याद है हजरत हमजा को शहीद उसने कराया था, वहशी गुलाम वहशी जो था उसके जरिए ना सिर्फ उनको शहीद करवाया था, बल्कि उनकी लाश की भी बेहुरमती करवाई थी। तो जब चंद साल बाद फतह मक्का के मौका पर वो मुसलमान हो गई, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اس کا اسلام بھی قبول فرمایا اور اس کے ماضی کو معاف کر دیا۔ تو جو شخص ہمارے پاس آتا ہے اور سچے دل سے توبہ کرتا ہے، اسلام اس کے گزشتہ گناہوں کو مٹا دینے کا حکم دیتا ہے، بھول جانے کا حکم دیتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بہترین نمونہ ہے نا۔ دیکھا ہم نے یہ کچھ چیزیں جو ہیں یہ بہت غور طلب ہے، یہ خالی قصے کہانیاں اور صرف حدیث نہیں ہے، ہمیں جو ہے ان سب کے اوپر ان سے سبق حاصل کرنا ہے، ان سے جو ہے پریکٹیکل ٹپس لینی ہے، ان پہ عمل کرنا ہے۔ تو چلیں دیکھتے ہیں اب ہمیں ان سے کیا انسپریشن ملتی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ معافی کی فضیلت بہت زیادہ بہت بڑی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے معاف کر دینا، درگزر کرنا، حسن اخلاق کا ایک اہم ترین حصہ ہے۔ اگر کہتے ہیں نا کہ وہ اس کا بہت اچھا اخلاق ہے، تو اس اخلاق خوبصورت اخلاق ہے، تو اس اخلاق جو کا ہے سب سے اہم ترین حصہ جو ہے وہ ہے درگزر کرنا، معاف کرنا، کشادہ دلی کرنا، حسن معاملہ کرنا، نرم نرم خوئی سے بات کرنا، حسن کردار کے جو ایک کردار ہے نا، حسین کردار جو ہوتا ہے، تو ایک دلہن ہوتی ہے نا، اس کے ماتھے کا جھومر ہوتا ہے، یہ اس کا حسن کردار کے ماتھے کا جھومر ہے، معاف کرنا۔ اور کون معاف کرتا ہے؟ جس کا دل صاف ہوتا ہے، شفاف ہوتا ہے نا، وہی معاف کرتا ہے نا جس کا دل صاف ہوگا۔ اور جب یہ کام ہوتا ہے نا، جب ہم کسی کو معاف کرتے ہیں، تو دشمن اگر جانی دشمن بھی ہو نا، تو وہ بھی جگری دوست بنانے کا جو ہے وہ بن جاتا ہے ہمارا۔ تو یہ ہنر ہے، معاف کرنا ہنر ہے، اپنے دشمنوں کو بھی دوست بنانا۔ اور یہ کس کی راہ ہے؟ یہ خوش نصیبوں کی راہ ہے، یہ صبر کرنے والوں کے لیے ایک اللہ کا تحفہ ہے۔ ہر ایک کے پاس نہیں ہوتا یہ معاف کرنے والا دل۔ یہ بہادروں اور کیا کہا جائے کہ جوان مردوں کی جو طاقت ہوتی ہے نا اور قوت ہوتی ہے، یہ وہ ہے۔ عفو و درگزر بہت بڑا ہی عظیم اور فضیلت والا مبارک کام ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی سیرت کا جو یہ پہلو ہے، اس کو بڑے ہی مؤثر انداز میں بیان فرمایا تھا۔ وہ بھائی جنہوں نے یوسف علیہ السلام کو مارا، پیٹا، کنویں میں ڈالا، غلامی کی زندگی میں دھکیلا، وہی بھائی مجبور و لاچار جب بے حال و بدحال عزیز مصر، تب تو وہ عزیز مصر تھے نا، عزیز مصر یوسف بن یعقوب علیہ السلام کی خدمت میں موجود ہیں، تو آج بدلہ لینے اور دل کی بھڑاس نکالنے کا دن تھا، رائٹ؟ لیکن نہیں، کشادہ دل اور کیا کیا انہوں نے؟ حسن اخلاق کے ساتھ ہمارے اس پیغمبر نے بھی اپنے ظالم بھائیوں کو معاف کر دیا، اور کیا کہا؟ قال لا تثرب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین، یعنی آج تم پر کوئی ملامت نہیں، اللہ تمہیں بخشے، وہ سب مہربانوں سے بڑا مہربان ہے، یعنی ان کی بخشش کی بھی دعا کی انہوں نے۔ تو یہی خوبی جو ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ آپ نے اپنے سبھی جتنے بھی دشمن تھے، بدخواہ تھے، تکلیف دینے والے تھے، سب کو سدا ہی معاف کیا، کبھی بھی کسی سے کوئی انتقام نہیں لیا، اور جو ہے کبھی اپنی ذات سے کے لیے بدلہ لیا نہیں۔ ہم نے ابھی دیکھا نا، حضرت عائشہ نے فرمایا۔ اور اور جب فتح مکہ ہوا تو ریکارڈ ہی ٹوٹ گیا نا، پھر تو سبھی کو ایسے معاف کیا کہ جس کی مثال جو ہے وہ پوری ہسٹری میں نہیں ملتی۔ اور جو تھا وہ ایک بے بس پوری قوم آپ کے سامنے کھڑی تھی، آپ فاتح تھے نا، وہ مفتوح تھے، لیکن ہم نے سبھی کو معاف کر دیا، آپ نے بدلہ نہیں لیا۔ یہ دو عظیم پیغمبروں کے جو ہیں عفو و درگزر کی زندہ مثالیں ہیں۔ لیکن ہم ان دونوں مثالوں سے کیا سیکھتے ہیں؟ کہ اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ کہ عفو اور درگزر انبیاء اکرام کی زندگی کا اہم ترین باب ہے،
اور ہمیں ان کی اتباع کرتے ہوئے اپنی زندگی میں عفو اور درگزر کو اپنانا ہوگا، اور جن سے دکھ پہنچا ہو انہیں معاف کرنا ہوگا۔ بہت بڑی، بہت بڑے جگر اور دل کا کام ہے یہ، لیکن انتقامی جذبات، بدلہ لینے کی دھن، اور کہتے ہیں نا اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی جو ہمارے اندر ایک متکبرانہ سوچ ہے، اور یہی سوچ نے نا ہمارا جو سوسائٹی ہے، ہمارا جو معاشرہ ہے، اس کو بالکل پوائزن کر دیا، زہریلا بنا دیا اس نے۔ انتقام در انتقام، اس نے نا ماحول کو خونخوار درندے کی شکل دے دی ہے، اور سب ایک دوسرے سے خار کھاتے بیٹھے ہیں۔ زندگی کے تلخ جام جو ہیں وہ، جو ہے نا گھونٹ کہتے ہیں نا، تلخ گھونٹ پی رہے ہیں، کیوں؟ کہ بس جل رہے ہیں، بجھ رہے ہیں۔ اس نے ہمیں یہ کیوں کہہ دیا؟ اس نے، آپ، ہم سچے بھی ہوتے ہیں، میں نہیں کہہ رہی کہ سچے واقعات ہیں اور ہوتے ہیں، اسی لیے ہم کو برے بھی لگتے ہیں، بٹ یہاں میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہی ہوں کہ اسلام کی جو تعلیم ہے نا، اس پر جو ہے عمل کرنے کو ہم کیوں تیار نہیں ہیں؟ ہم ایسی سوسائٹی جو ہے، جو ہماری اب ہو گئی ہے، وہ بہت ہی بد نصیب ہے، کیونکہ ہم نے اس چیز پہ عمل کرنا چھوڑ دیا ہے، ایک دوسرے کو معاف کرنا چھوڑ دیا ہے، اور معاف کرنے سے جو دل صاف ہوتا ہے اور جو ہمارا ایمان مضبوط ہوتا ہے نا، وہ ایمان کی مضبوطی جو ہے معاف کرنے سے بہت حد تک آتی ہے۔ اور جو کبھی خوشحالی اور جو پیس اور سکون، مضبوط رشتے جو جن سے ہر وقت خوشبو آتی ہے، اور بابرکت زندگی، اور پھر پیس، پرامن ماحول جو ہوتا ہے، پھر ایک دل ہوتا ہے، کشادہ دل ہوتا ہے، بہت بڑا دل ہوتا ہے، اور جو قلب سلیم ہم نے لے کے جانا ہے اللہ کے سامنے، تو وہ کس سے آئے گا؟ وہ عفو و درگزر میں ہے، خوشبودار پھول کی طرح ہے، جو اپنے ارد گرد کو اپنی خوشبوؤں سے معطر رکھتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، معاف کرنے والوں کو جنت اور اجر عظیم کا وعدہ فرماتا ہے۔ واقعی یہ صفت بہت عظیم اور بابرکت ہے، لیکن افسوس یہ کہ اسے ہم نے چھوڑ دیا۔ آج جو ہے ہمارے رشتوں میں تلخی، قطع رحمی، آپس کی دوری، اور جو ہے تناؤ اور ڈپریشن، اور ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل خودکشیاں اتنی ہو رہی ہیں کہ، اور اس کا یہی ہے کہ معاف نہ، زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ معاف نہیں کیا جاتا، بلکہ بدلہ لینے کے لیے سال ہر سال کٹتے جلتے رہتے ہیں، اور آخرکار یہ ہوتا ہے کہ ہم جو ہے وہ، کچھ لوگ کمزور ہوتے ہیں اور پھر وہ خودکشی کرنے پہ جو ہے وہ ترجیح دیتے ہیں، اپنی زندگی کو جو ہے وہ کیا کہوں، زندگی سے نباہ نہیں کر پاتے۔ تو ہمیں کیا ہے، ہمیں معافی کی خوبی اپنانی ہے ہوگی، کیونکہ اس سے عام بھی کرنا ہوگا۔ آج جو ہے کچھ عفو درگزر کے فوائد جو ہیں ہم دیکھتے ہیں، تاکہ ہمیں کچھ تھوڑی سی اس کی جو ہے وہ انسپریشن ملے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے فرماتے ہیں وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، جو غصہ پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، اور اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ تو معاف کرنے سے اللہ تعالیٰ کی محبت ملتی ہے۔ اللہ کی محبت پانا بہت بڑی خوش نصیبی ہے مائی ڈیئر سسٹرز۔ اور جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر ہمارے معاف کرنے سے ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو ہے وہ خوشی، محبت ملتی ہے، محبت کی خوشی ملتی ہے، تو وائی ناٹ؟ تھوڑا سا تو ہم کو جہاد کرنا ہوگا، تھوڑا سا تو خود کے نفس سے لڑنا ہوگا۔ تو جب رب العالمین اب محبت کیا ہے رب العالمین کی، تھوڑا سا میں ایکسپلین کرنا چاہوں گی۔ اور جب رب العالمین کسی سے محبت کرتا ہے، یہ حدیث ہے، تو فرشتے بھی اس سے محبت کرتے ہیں، اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت اور قبولیت رکھ دی جاتی ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے
तो जिब्रील अलैहिस्सलाम को बुलाता है और फरमाता है, मैं मोहब्बत करता हूँ फलान बंदे से, तू भी इससे मोहब्बत कर। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम मोहब्बत करते हैं इससे, और आसमान में मुनादी करते हैं कि अल्लाह ताला मोहब्बत करता है फलान से, तुम भी मोहब्बत करो इससे। फिर आसमान वाले फरिश्ते इससे मोहब्बत करने लगते हैं। बाद इसके जमीन वालों के दिलों में भी वो मकबूल हो जाता है। तो क्या करना है? जड़ कहाँ है इसकी? बुनियाद क्या है? अल्लाह ताला को राजी करना, राइट। और अल्लाह ताला ने एक तो बता दिया ना, गुस्से को पी जाना है, लोगों को माफ करना है। और ये याद रखना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ताकतवर वो नहीं जो जो कुश्ती में गालिब आ जाए, फाइट हो रही हो उसमें गालिब आ जाए, बल्कि ताकतवर वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप पर काबू पाए। और वाकई में ये बहुत ज्यादा ताकतवर इंसान ही का काम है। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, बुराई को बेहतरीन तरीके से दफा करो। फिर वो शख्स जिसके और तुम्हारे दरमियान दुश्मनी थी, ऐसा हो जाएगा जैसे कि गहरा दोस्त। तो इसके अलावा हम देखते हैं कि माफ करने से अल्लाह की मोहब्बत हासिल हुई। ठीक है। नंबर 2, गुनाहों की मगफिरत। जब आप किसी को माफ करते हैं ना, तो जिसके पास जिससे आपको दुख पहुंचा हो, तो अल्लाह ताला भी आपकी खताओं को माफ कर देता है, मगफिरत फरमा देता है। ये अफू दरगुजर का कितना बड़ा इनाम है। इधर आप अपने भाई की गलती को माफ करें, बहन की गलती को माफ करें, उधर अब आपके गुनाहों को माफ कर देता है। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह की रहमत भी मिलती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत भी मिलती है। माफ करना रहम दिल इंसान का काम है। पत्थर दिल लोग तो हमेशा बदला लेने का ही सोचते हैं ना, या दिलों में नफरत और दावत को पालते हैं, हमेशा रखते हैं, उनको मजा आता है उसमें। लेकिन रहम दिल, नरम दिल इंसान क्या करता है? माफ कर देता है, और रहमान की रहमत का हकदार बन जाता है। जिसे रब की रहमत मिल जाए, इसकी जिंदगी पुरअमन और बाबरकत बन जाती है ना। तो हदीस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो है वो इसका जिक्र किया गया। मैं हदीस पढ़ती हूँ आपके लिए। रहम करने वालों पर रहमान रहम करता है। तुम लोग जमीन वालों पर रहम करो, तुम पर आसमान वाला रहम करेगा। कितनी बड़ी बात है। आज अगर हमने माफ किया किसी को, तो क्या होगा? जमीन पे तो आसमान पे अल्लाह माफ करने वाला है। क्या हम ये नहीं चाहते? चाहते हैं ना। और क्या होता है? दुश्मनी का खात्मा होता है, नफरत जो है वो मोहब्बत में बदलती है, दुश्मनी सच्ची दोस्ती में बदल जाती है। क्योंकि माफ करने की नेकी इस कदर ताकतवर है ना, जिसका हमें अंदाजा ही नहीं। वो नफरत को मोहब्बत में बदल देती है। ऊंची चोटी पर पहुंचने के लिए हम जो है, टॉप पे पहुंचने के लिए हम किस कदर मेहनत करते हैं, और कितने बड़े इरादे होते हैं। किसी अगर हमने कोई चोर या कोई एक एम बनाया हो, है ना, तो जो माफ कर देना है ना, वो शरीफ इंसान को पूरी तरह बदल देता है। एक अ, यानी जो इंसान एक शराफत वाला इंसान हो, उसमें ये सलाहियत होती है कि वो इतना मजबूत होता है अंदर से कि वो दूसरों को माफ करता है। और आज जिस तरह का माहौल है हमारे इर्द गिर्द, और जिस तरह की हम जिंदगी गुजार रहे हैं, इस इखलाकी खूबी को अपनाना बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़े दिल जिगर का काम है। मैं हमेशा कहती हूँ, बाहिम्मत होना चाहिए, बाअज़मत, बाकमाल, और सच्चे दिल वालों के लिए ये चीज बहुत आसान होती है। और हमें आज ऐसे ही लोगों की सख्त जरूरत है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, नेकी और बदी बराबर नहीं होती, बुराई को भलाई से दफा करो। फिर वही जिसके और तुम्हारे दरमियान दुश्मनी है, ऐसा हो जाएगा जैसे दिली दोस्त। सुभान अल्लाह। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो माफ करता है उसके लिए अजर अजीम का वादा फरमाया। तो अजर अजीम जो है
اس کے بارے میں جو ہے، پھر وہ جو معاف کر دے اور اصلاح کر لے تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں۔ اور یہ حدیث ہے، لیٹ می چیک۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں فمن عفا و اصلح فاجرہ علی اللہ، تو اس کا اجر اللہ کے پاس ہے۔ آپ سوچیں جس کا اجر اللہ کے پاس ہوگا وہ کیا اجر ہوگا۔ تو ایک چیز یہ ہم نے ذہن میں رکھنی ہے۔ تو مائی ڈیئر سسٹر، اگر ہم نے معاف نہ کیا تو دنیا میں نقصان کے ساتھ ہی اجر عظیم کی محرومی کی وجہ سے کل قیامت کے دن ہمیں بہت افسوس ہوگا۔ ایک تو یہ کہ معافی نہیں دی، دنیا میں نقصان کیا، کڑتے رہے، جلتے رہے، اور وہاں پر تو بہت ہی نقصان ہے۔ دانش مندی اور عقل مندی یہی ہے کہ ہم معاف کر دیں اور رب کے انعامات اور اس کے فضل و کرم جس کا اس نے وعدہ کیا ہے ہم اس کے حقدار بن جائیں۔ پھر کیا ہے اور کیا چیز ہمیں چاہیے ہوتی ہے اس دنیا میں؟ سب چیزیں دنیا اور آخرت کی ملیں گی کس سے؟ عفو سے۔ عزت میں اضافہ، عزت میں اضافہ ہوتا ہے انسان کا جب وہ معاف کرتا ہے۔ بعض لوگ معاف کرنا جو ہے وہ اپنی توہین سمجھتے ہیں، کہتے ہیں نہیں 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 میں کمزور دکھوں گا، اور جو ہے انتقام جو ہے ہم سمجھتے ہیں بڑی بہادری کا کام ہے، اور یہ کہ جب کہ معاملہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ دراصل معاف کرنے سے اللہ تعالیٰ بندے کی عزت میں اضافہ ہی فرماتا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَا زَادَ اللَّهُ عَبْدًا بِعَفْوٍ إِلَّا عِزًّا، اور جو بندہ معاف کر دیتا ہے اللہ اس کی عزت بڑھاتا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اور چونکہ یہ بہت بڑا کام، بہت اہم کام ہے اور بہت ہی باعزت کاموں میں سے ایک ہے، یہ ایزی نہیں ہے معاف کرنا، اس سب کے بس کی بات تو ہے ہی نہیں نا۔ اللہ تعالیٰ اسی لیے اس کا اجر اتنا عظیم رکھا ہے۔ تو ایک اور جگہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں اور جو شخص صبر کر لے اور معاف کر دے یقیناً یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ایک کام ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں کتنا زیادہ جانتے، کہتے ہیں نا الا یعلم من خلق، سورہ ملک میں، وہی نہیں جانے گا جس نے تمہیں پیدا کیا، وہ جانتا ہے کہ ہم میں یہ بہت گراں گزرے گا، ہم پہ یہ بہت بھاری ہوگا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا اعتراف بھی کرتے ہیں تم پہ بڑا مشکل ہے، لیکن کیا کر جاؤ۔ عزت و ذلت تو اللہ کی طرف سے ہے، اللہ جسے عزت دے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ ذلیل کر دے اسے کوئی بھی عزت نہیں دے سکتا۔ معاف کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ عزت میں اضافہ ہی ہوتا ہے، اللہ کا وعدہ ہے نا۔ توہین کا جو احساس ہے نا، وہ شیطان ہمارے پاس بیٹھا ہوتا ہے نا، وہ خسر پھسر کرتا رہتا ہے، وہ وسوسے ڈالتا رہتا ہے، وہ تو چاہتا ہے کہ ہم کسی کو معاف ہی نہ کریں، اور معافی کے جو فضائل اور فوائد ہیں اور اجر و ثواب اور عزت ہے اس سے ہم ہمیشہ محروم رہیں۔ وہ تو بیٹھا ہوتا ہے پاس میں کان میں، ہم کبھی سوچتے بھی ہیں نا یار کیا ہے، ٹھیک ہے اس دفعہ میں ملوں گی نا تو I'll just talk to her، پاگل ہو گئی ہو، یاد نہیں اس نے میرے ساتھ کیا کیا، یہ تو بےزتی کرا ہوگی اپنی، ہوتا ہے نا ایسے، کیونکہ شیطان کے تو وسپرز ہوتے ہیں نا، وہ ہمارے کیا ہوتے ہیں، وہ ہمیں لگتا ہے خیالات ہیں، تو شیطان تو چاہے گا ہی نہیں کہ ہم کسی کو معاف کریں، وہ ہمیں ہلا شیری دیتا رہتا ہے، ایسے ہی رہو، ایسے ہی رہو، اس کا جو قصور ہے معاف کرنے لائق نہیں ہے، اسی ٹائم پہ سمجھ جائیں کہ یہ کون ہے اور وہ کیا چاہتا ہے۔ اور پھر اللہ کے فرمان کی جو ہے وہ تعمیل ہوتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ فرماتے ہیں معاف کر دینا، درگزر کرنا جو ہے وہ آپ درگزر کو اختیار کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہیں کہ خذ العفو، یعنی آپ درگزر کو اختیار کریں، اور ایک اور مقام پہ فرماتے ہیں واعف عنہم واصفح ان اللہ یحب المحسنین، بس تو انہیں معاف کرتا جا اور درگزر کرتا رہے، بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ تو اس سے پتہ یہ چلا کہ
ये माफ करना एहसान में भी आता है। आप सबको पता है एहसान क्या होता है? एहसान होता है हक से ज्यादा देना। कितनी प्यारी बात है। क्या क्या मिल रहा है हमें? अजर और सवाब मिल रहा है, इज्जत मिल रही है, अल्लाह की मोहब्बत मिल रही है, न जाने क्या क्या हमारे हमें मिल रहा है सिर्फ एक माफ कर देने से। और वो ही हम पे भारी है। और वही बात आ जाती है कि फिर शैतान तो फिर आपको पता ही है कि वो तो हमें कभी भी आगे बढ़ने देगा ही नहीं। तो जो है, हम देखते हैं और थोड़े से फजाइल देख लेते हैं। तो अच्छा, अब माफी मांगने में पहल करने वाला जो इंसान होता है ना, उस शख्स की इज्जत और मकाम में अल्लाह इजाफा फरमाता है एज कंपेयर टू जिसने मांगी हो। लेकिन पहले जो माफी मांगेगा ना, उसका जो इज्जत होगी और मकाम वो ज्यादा होगा। अच्छा, माफ करने से और क्या होता है? जो हम जल कुड़ रहे होते हैं ना, हमारे दिल में जो हर वक्त बेचैनी रहती है और इंतकाम की आग भड़क रही होती है, अगर हम माफ कर देते हैं ना, इससे एकदम हम सुकून में आ जाते हैं और रूहानी बुलंदी हासिल हो जाती है। सबसे बड़ी बात, क्योंकि अल्लाह पे खुद ब खुद हम पे करम करेगा, वो हम पे सकीनत उतारेगा। अल्लाह की रजा, हदीस में हमने पढ़ा कि अल्लाह की रजा मिलती है, कि जो बंदा अल्लाह की रजा के लिए दूसरे की ज्यादती को माफ करता है, कयामत के दिन अल्लाह ताला इसका अजर खुद देता है, खुद अता फरमाता है। फिर क्या होता है कि इखलाकी बरतरी मिलती है। अफू व दरगुजर मोमिन की बेहतरीन सिफ्त है, जो इंसान को माशरे में हर दिल अजीज और मकबूल बनाती है। तो और क्या होता है? इंतकाम पर तरजीह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र और अफू को बेहतरीन सदका करार दिया है। ये सदका है हमारा। अगर किसी को जिस्मानी नुकसान पहुंचे और वो बदला लेने की बजाय इसे माफ कर दे, तो इसके बदले इसके गुनाहों का कफारा हो जाता है। तो ये क्या हुआ? सदका। और दर्जात बुलंद होते हैं। तो हुकूकुल इबाद की भी माफी का अजर है। अगर हमने किसी का हक मारा है या जुल्म किया है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से ताकीद फरमाई है कि वो दुनिया में ही माफी मांग ले। हम सब जानते हैं अपने आप को। तो आज हमने जिस किसी पे भी ज्यादती की है, प्लीज आज हम सब लोग जो हैं बैठेंगे, गौर करेंगे और उस शख्स से माफी मांगेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने अपने भाई पर कोई जुल्म किया हो इज्जत या माल में, तो इसे चाहिए कि आज ही इससे माफी करा ले, कबल इसके कि वो दिन आए जहां कोई दरहम और दिनार नहीं होगा। यानी वहां नेकियों से बदला चुकाया जाएगा। कैश वहां पर जो पे किया जाएगा ना, उन लोगों को जिनकी हमने बेइज्जती की है और जुल्म किया है, वो हमारी नेकियां होंगी, उनको दे दी जाएंगी। तो माफ करना क्यों मुश्किल है? माफी क्यों मुश्किल हो जाती है हमारे लिए? माफ करना इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि नफ्स इंतकाम लेना चाहता है। शैतान गुस्सा बढ़ाता है, ये तो और आग भड़काता है ना। और इंसान की अना रुकावट बनती है। हमारे में अना बहुत है ना। अब उसके ऑपोजिट देखें, अगर माफ कर दें तो दिल का सुकून, अल्लाह की रजा, जो भी हमने पढ़ा, रिश्तों में मोहब्बत, आखिरत में अजर। उलट आप देख लें, नफ्स इंतकाम चाहता है। माफ कर देंगे तो क्या होगा? इंतकाम से दिल परेशान, दिमाग परेशान, बच्चों को झिड़के, मियाँ से लड़ाइयाँ, बात एक ही दिन में कभी चल पड़े तो फिर सबकी कमबख्ती आती है। तो क्या होता? माफ किया तो क्या हुआ? दिल का सुकून मिल गया। शैतान गुस्सा बढ़ाता है, जब आप माफ कर देंगे तो अल्लाह की रजा आएगी, तो अल्लाह आपको मजबूत करेगा। फिर इंसान की अना रुकावट बनती है, तो फिर जब आप वो निकाल देंगे ना, तो रिश्तों में मोहब्बत आएगी और आखिरत में फिर अजर मिलेगा। जो माफ करे, इस्लाह करे, इसका अजर अल्लाह के जिम्मे। बार बार दोहराती हूँ मैं ये चीज, अपने आप को रिमाइंड पहले कराती हूँ। तो अमली जिंदगी में माफी जो है, वो ये है कि आज हम देखते हैं कि हम सब की फैमिली में ये होता है कि टूट जाती हैं फैमिलीज, विरासत के झगड़े होते हैं, भाई अपनी बहनों को हिस्सा नहीं देते। और कुछ लोगों को हसद होता है किसी की तरक्की से, किसी के
बच्चों के कामयाबियों से, किसी के शौहर की कामयाबियों से, किसी ने घर बना लिया। ये हसद बहुत ही बुरी चीज है। हसद होती है और गलत फहमियां हो जाती हैं, बाज़ औक़ात हम उन्हें दूर ही नहीं करते, बैठे होते हैं लेके पाल के बैठे होते हैं। किसकी वजह से? वही बात आ गई, अना। अना बहुत बड़ी, अना में बड़ी प्यारी है, इतनी प्यारी है कि हम बस उसको सीने से लगा के बैठे रहते हैं। क्यों भाई, क्यों मैं क्यों करूं, उसने ये किया, उसने वो किया। क्यों ऐसा होता है? इसलिए कि हम सोचते नहीं, उस शख्स के तरफ से होके सोचते नहीं। लेकिन इस सब के उलट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, रिश्ते जोड़ो, माफ करो, दरगुजर करो। किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि वो अपने भाई से 3 दिन से ज्यादा ताल्लुक खत्म रखे। अब एक छोटी सी बात बताती हूँ कि जब मैं हम फ्रेंड्स आपस में कभी होता है ना, हम जान के एक दूसरे से कभी हो जाए तो वो हम इंतजार करते हैं, थर्ड डे देखते हैं कौन पहले मैसेज करता है। तो वही होता है कि जो पहले मैसेज करेगा वो कामयाब, उससे ज्यादा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी माफी, रहमत, हुस्न इखलाक से भरी हुई थी। हमने यही देखा, ताइफ वालों को माफ कर दिया, मक्का वालों को माफ कर दिया, दुश्मनों को माफ कर दिया, खानदान वालों को माफ कर दिया, और इसी माफी ने दिलों को फतह किया। तो हमें भी क्या सोचना है? क्या हम अपने रिश्तेदारों को माफ कर सकते हैं? दोस्तों को कर सकते हैं? घर वालों को? सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला माफ करने वाले बंदे की इज्जत ही बढ़ाता है। बार बार रिपीट कर रही हूँ ताकि हमको ये बात याद रहे। तो अब कैसे माफ करें? नाउ दीज आर द टिप्स आई वांट टू जस्ट यू नो डिस्कस विद यू गाइस। जैसे कि हमने अभी इतने पूरे लेक्चर में ये देखा कि हम जानते भी हैं, हम अपने सेल्फ को जानते हैं कि माफ करना बहुत मुश्किल, बहुत ही मुश्किल अमल है। और ये जहनी सुकून ना सब ऐसे बर्बाद करता है जिंदगी कि हम बेचैन रहते हैं। जहनी दबाव, डिप्रेशन, और हमारी मेंटल हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो सबसे पहले बात यह है कि अगर किसी ने हमसे कुछ ज्यादती की है, या हमें किसी की कोई बात बुरी लगी है, या गलत फहमी है कोई, आपको नहीं पता गलत फहमी, आप तो ये समझ रहे हैं कि उसने आपके साथ बुरा किया। नंबर वन जो है वो एहसासात को तस्लीम करें। अपने गुस्से, दुख, मायूसी को दबाने की बजाय इन्हें फील करें और समझें कि आपको तकलीफ क्यों पहुंची। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने वो करना है। हाँ, आज मुझे ये दुख हुआ, देखो ऐसा हुआ, मैं ये फील कर रही हूँ, उसने मेरे साथ में ये किया। एक्सेप्टेड, लेके आए उसको बाहर, अंदर नहीं रखना। मतलब ये है कि इसको पीछे वाले शऊर से आगे वाले शऊर में लेके आए। फिर क्या करना है आपने? इंसान की जात और इसकी गलती को अलग नजर से देखें। ये इस नजर से नहीं देखना उसने मेरे साथ ज्यादती की, आप ये देखें कि उसका तरीका क्या है, वो कैसी बात करती है या करता है। अगर मैं हर्ट हुई हूं तो ऐसा नहीं था उसने मुझ पे टॉन्ट किया, उसका स्टाइल ही ऐसा है। या पता नहीं, शायद उसको किसी ने कुछ, हाँ फलाने ने कह दिया होगा, या उसने शायद मेरी ही बात को गलत समझ लिया होगा तो उसने ये बात की होगी। यानी आप उस शख्स की तरफ से, या जो भी जिससे भी आपकी ये दावत है या परेशान नाराजगी है, उसकी तरफ से आप सोचें। और फिर ये सोचें कि उसने आपके साथ अच्छा किया है ना। हम अपने दोस्तों से, अपनी बहनों से, अपने रिश्तेदारों से लड़ाई जब करते हैं ना, सब भूल जाते हैं, सारी नेकियां उनकी भूल जाते हैं। बस एक बात याद रखते हैं, जो उसने कभी बेचारे ने हमें कुछ बुरा कह दिया। ये सोचें कि हर इंसान गलती कर सकता है, हम भी तो करते हैं ना, लेकिन हमें अपनी गलती नजर ही नहीं आती। हमने तो कभी गलती की ही नहीं, हमने तो कभी किसी को बुरा कहा ही नहीं, हमने तो किसी को ये भी नहीं किया, हमने नहीं, हम तो बहुत नेक है ना। तो ये सोचने की जरूरत है, मैं भी तो ऐसी हूँ। तो गुस्से को तरक करने का फैसला करें। अच्छा ठीक है, माफी का मतलब ये नहीं कि आप गलती को जायज करार दे रहे हैं। याद रखें, ये नहीं है कि बाज़ औक़ात आप ये कहें कि नहीं वाकई में ज्यादती होती है, आप ये नहीं कर रही कि आप उसको सही कह रही हैं, बल्कि
اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے اللہ کے لیے ایک بڑی خراب سی یا تلخ یاد یا غصے سے جو ہے وہ آگے بڑھ کر آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا کہ میں کیوں اپنے آپ کو جلاؤں کوڑوں. یار میں اس کو معاف کرتی ہوں. I will just give up. Just let me get rid of it. باقی وہ دل صاف کرتی ہے کرتا ہے نہیں کرتی نہیں کرتا that is up to اللہ. حسبنا اللہ. میں نے اللہ کے لیے اس کو معاف کیا. پھر اگر یہ بھی نہیں ہو رہا تو ہمدردی پیدا کریں اس شخص کے بارے میں جس نے آپ کو کچھ کہا ہو. دیکھیں غیر آ کے کہہ جاتا نا تو ہمیں پرواہ بھی نہیں ہوتی, وہ تو ہمارا کچھ لگتا ہی نہیں. برا کس چیز کا لگتا ہے, کن کا لگتا ہے, جو اپنے ہوتے ہیں, ہے نا. تو ان کے ساتھ میں کبھی ہمارا پیار بھی تو ہوتا ہے, ڈیلنگ بھی تو ہوتی ہے. تو آپ جو ہے نا اس کے بارے میں اپنے دل کو نا تھوڑا سا ٹھنڈا رکھیں, تھوڑا سا نا سوچ پیدا کریں, تھوڑی سی ہمدردی پیدا کریں, اور پھر سب سے زیادہ اپنی مینٹل ہیلتھ کی پرواہ کریں. اور معاف کرنے سے آپ اپنے آپ کو منفی بوجھ سے آزاد کر دیں. میں نے نہیں سوچنا, میرے پاس اور بھی بہت سے کام ہیں. یہ آپ کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند. مینٹل ہیلتھ از ویری ویری امپورٹنٹ اسپیشلی ناؤ ڈیز. تو یہ جو ہے یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ہم لوگوں کو سوچنی ہے. یہ ہم لوگوں کو کیا مل جائے گا اتنی زیادہ اپنے آپ کو دکھی کرنے کا, اور ہمیشہ وہ کیا کہتے ہیں نا ٹریجک کوئین بننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم نے یہ سب اپنے لیے بعد میں کرنا ہے. سب سے پہلے آج ہم نے کیا پڑھا, قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں کیا فرمایا, معاف کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, معاف کرو. تو یہ دو, اور وہ پریکٹیکل تھے قرآن کا. تو جب وہ دونوں چیزوں پہ ہمارا ایمان ہے, اینڈ آلسو الحمدللہ وی ٹرائی ٹو ایکٹ اپون سننا ایوری ڈے, چھوٹی چھوٹی بڑی بڑی سنتوں پہ ہم الحمدللہ عمل کرتے ہیں. لیکن کیا اگر ہم درگزر اور معافی پہ عمل کریں گے, اس کا جو انعام ہے کتنا بڑا ہے, اس دنیا میں بھی, پرسنلی بھی, زندگی کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی. تو ہمیں یہ سوچنا ہے, ہمیں معاف کرنا ہے. میری ایک فرینڈ تھی, ایک چلتے چلتے آپ کو واقعہ سنانا چاہوں گی کہ اس کو نا اس کو اس کی مدر نے پالا تھا, بڑی مشکلوں سے پالا. میں سب کالج میں بھی تھی. تو وہ جو تھی نا وہ بہت دکھی رہتی تھی اپنے فادر کی وجہ سے, اور ہمیشہ ڈسکس کرتی تھی بیکاز باپ نے دوسری شادی کر لی تھی. تو ون ڈے وہ کالج آئی اور اس نے مجھ سے کہا کہ گل, از اٹ پاسبل کہ تم میرے ساتھ میرے بابا کے آفس چلو, آئی وانٹ ٹو میٹ ہم. تو میں نے کہا بٹ ڈیڈ یو آسک یور موم. تو شی سیز ویل موم کے دل میں اتنا کچھ ہے کہ میں نہیں سمجھتی کہ وہ کر سکیں گی جو میں کرنا چاہتی ہوں. یعنی آئی جسٹ ہیٹس آف ٹو ہر. تو اس کے ساتھ پھر ہم لوگ کالج سے, میں نے اپنی ماما سے پوچھا کہ گاڑی آئی تو ہم لوگ گئے اس کے فادر کے آفس میں گئے. ماشاءاللہ کافی اچھا آفس تھا. ان کو بہت سرپرائز ہوا اس کو دیکھ کے. تو وہاں پر بیٹھ کے اس نے پھر ان سے باتیں کی. میں تو باہر آ گئی. بہرحال when she came out she was crying and she says کہ it's not that my father he was wrong all the time, it was my mom as well. دونوں کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی. اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے نا کہ یا تو فادر یا مدر, بچے جن کے پاس ہوتے ہیں نا وہ دوسرے پیرنٹ کو ملنے نہیں دیتے کہ کہیں وہ لے نہ جائے اس کو چھین کے. تو یہ وہ والا سینیریو تھا. تو اس نے جا کے بات کی ان سے, غلط فہمی دور کی, اور کہا اس نے یہی کہا کہ از اٹ پاسبل, آئی تھنک سپریشن تھی کیا تھی میں بھول گئی, کہ یو کم بیک ٹو اس. دین ہی سیز نو, آئی ایم سوری, آئی ہیو مائی اون فیملی ناؤ. اور اینڈ چلتے ہوئے اس نے کہا آئی فورگیو یو, میں نے آپ کو معاف کیا. اینڈ وہ مجھے وہ الفاظ ابھی تک میرے کانوں میں گونجتے ہیں. اگر ایسی لڑکی معاف کر سکتی ہے ایسے باپ کو,
कि जिसने सारी जिंदगी पूछा नहीं, नो मैटर हाउ गुड ही वॉज, नो मैटर कि वो मजबूर था, वट एवर, बट जब बेटी उसके पास गई तो उसने उसको पूरा टके जैसे जवाब दिया, कहते हैं ना, नो आई कैन नॉट बी विद यू, बट इसके बावजूद शी फॉरगेव हिम। बहुत से बड़ी बड़ी मिसालें हैं। और फिर कहते हैं ना, पहली माफी सबसे ज्यादा ग्रां गुजरती है। मैंने एक अपनी फ्रेंड से पूछा, उसकी भी बहुत एक बड़ी प्रॉब्लम थी, तो मैंने उससे कहा, इसी तरह कोई लेक्चर था मैंने दिया था, तो शी कॉल मी एंड शी सेज कि गुल मैंने उसे माफ कर दिया, एंड देन शी स्टार्टेड क्राइंग। आई सेड व्हाई यू आर क्राइंग? शी सेज आई डोंट नो, आई जस्ट फील लाइक क्राइंग, क्योंकि मेरे दिल का बोझ निकल गया। और एंड उसने कहा कि गुल ये इतना डिफिकल्ट था मेरे लिए कि अगर तुम मुझे कहो ना कि मैं छत से छलांग लगा दूं, मैं वो लगा देती, लेकिन माफ ना करती अगर मैं ये सब बातें ना सुनती तो बाज औकात ये होता है, बहुत मुश्किल होता है माफ करना, लेकिन कर जाएं। जो भी जिसके लिए आपके दिल में जितनी भी गलत फहमियां हैं या वाकई में ज्यादतियां की हैं उन्होंने, कोई बात नहीं। आज हमने पढ़ा ना, अल्लाह के लिए माफ कर देना है, हमने सबको माफ कर देना है, ताकि हम आगे के लिए जो है अल्लाह की जो रजा के लिए, जन्नत के लिए, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात, उनके हाथों से हौदे कौसर के लिए, और अपने प्यारे रब के दीदार के लिए, जितनी दफा भी वो दिन में दीदार दे, उतनी ही दफा दीदार हासिल करने के लिए हम इस सुन्नत पे अमल करना करना शुरू करेंगे। और आज आज ही शुरू करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको जो है वो इसकी तौफीक और हिम्मत अता फरमाए। और मैंने आज अपने लेक्चर से बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ याद आया, बहुत कुछ ऐसी माफियां हैं जो ड्यू हैं। तो आप भी बैठिए, सोचिए कि किस किस को आपने माफ करना है, किस किस की बातें मेरे दिल में ऐसी खुबी हुई हैं कि मैं जो हूँ वो लेके बैठी हुई हूँ, और मुझे सबको माफ करना है। तो इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको ये तौफीक और हिम्मत दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।